वीडियो शुरू करने से पहले क्या सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं? आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इस रात मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि ये एक आम सी शाम से कहीं बढ़कर बन जाएगी। लियो के वालिद चाहते थे कि वो अपनी मामूल की वीकेंड बिजनेस ट्रिप पर जाए, लेकिन आखिरी लम्हे में मैंने उससे कहा कि वो रुक जाए। एक सादा सी दरखास्त है ना, मगर दिल की गहराई में मुझे महसूस हो रहा था कि उसके अंदर कोई खामोश तूफान पल रहा है, शायद इसलिए कि मेरे अंदर भी कुछ टूट रहा था। सुबह अजीब सी थी। मैं किचन में खामोशी से कॉफी बना रही थी। लियो मेज पर बैठा था, बज़ाहिर होमवर्क कर रहा था, मगर साफ लग रहा था कि उसका ज़हन कहीं और है। फिर अचानक मैंने उसकी तरफ मुड़कर कहा, लियो, क्या तुम मुझे वो कॉफी दे सकते हो? मेरी आवाज़ मामूल से ज्यादा नर्म थी, जैसे मैं अपने जज्बात छुपा रही हो। मेरे अंदर एक अजीब सा एहसास था, लेकिन मैंने अपनी आंखों को कुछ जाहिर नहीं होने दिया। जब उसने मुझे कॉफी दी तो मैंने उसका हाथ मामूल से कुछ ज्यादा देर तक थामे रखा। मैंने उसे ऐसे देखा जैसे चाहती हूं कि वो मेरे इशारों को समझ ले। हम एक लम्हे के लिए खामोश खड़े रहे। फिर मैंने कहा, असल में चूंकि आज यहाँ सिर्फ हम दोनों हैं, कुछ बातें हैं जो मैं तुमसे करना चाहती हूँ। मैं आम तौर पर पुरसुकून रहती हूँ, मगर आज सब कुछ मुख्तलिफ लग रहा था। मेरा दिल कभी गलत इशारा नहीं देता। तुम अब बच्चे नहीं रहे, लियो। मैं बहुत एहतियात से अल्फाज चुन रही थी ताकि हमारे दरमियान कोई राज बाकी न रहे। मेरे अल्फाज जैसे उस पर असर कर गए। मार्गॉट, क्या हो रहा है? आप इस तरह क्यों बात कर रही है? ने अलछन में पूछा। मैंने हल्की सी मुस्कुराहट दी, मगर वो गर्मजोश नहीं थी, ज्यादा ऐसे जैसे मैं कोई पहेली खोल रही हूं। मैं हमारे दरमियान मौजूद फासले के बारे में सोच रही थी, लियो। मैंने आहिस्ता से कहा, हर दिन तुम बड़े हो रहे हो और ऐसा लगता है जैसे हमारे दरमियान कुछ बदल रहा है, कुछ नया पैदा हो रहा है। मैं महसूस कर सकती थी कि उसका दिल तेजी से धड़क रहा है। शायद वो भी वही सब महसूस कर रहा था जो मैं कर रही थी। मार्गॉट, शायद आप सिर्फ ज्यादा सोच रही हैं। उसने हल्का सा हंसने की कोशिश की, मगर उसकी मुस्कुराहट कमजोर थी। मैं जरा करीब हुई और धीमी आवाज में बोली, लेकिन क्या तुम्हें भी ये महसूस नहीं होता, लियो? कुछ तो बदल रहा है हमारे दरमियान, है ना? मेरी सरगोशी हुआ कि नरम झोंके जैसी थी, आहिस्ता मगर असर छोड़ने वाली। उसके पास कोई जवाब नहीं था। मैं जानती थी कि वो खुद भी इस कैफियत को समझ नहीं पा रहा। ये नामुमकिन है, मार्गॉट। आखिरकार उसने खामोशी तोड़ी। आप मेरे वालिद की बीवी है। मैं उसके करीब आई और उसके कंधे पर हाथ रखा। लियो, हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहे। जरूरी नहीं कि दुनिया हमें समझे, मैंने सुकून से कहा, मगर मेरी आवाज में संजीदगी थी। मैं एक ऐसे राज को खोल रही थी जो बहुत अरसे से दिल में दफन था। मैं महसूस कर सकती थी कि वो अपने ख्यालात में उलझाता जा रहा है। और सच तो ये था कि मैं भी। मेरा एक हिस्सा जानता था कि ये सब गलत है, मगर दूसरा हिस्सा, वो तो कब का हार चुका था। हम कुछ देर खामोश बैठे रहे, इस बोझ को महसूस करते हुए जो हमारे दरमियान फैल चुका था। मैंने उसके पास मौजूद तकिए को छुआ और कहा, लियो, तुम जानते हो ना कि ये सिर्फ एक ख्वाब नहीं है। हमारे दरमियान जो कुछ है वो हकीकत है। उसने गहरा सांस लिया और नजरें दूसरी तरफ मोड़ ली, जैसे वो चाहता हो कि उसके ख्यालात चंद लम्हों के लिए रुक जाए। ये सब गलत लगता था, नामुमकिन, मगर साथ ही ऐसा जैसे इससे बचना भी मुमकिन न हो। मार्गॉट, लोग इसे नहीं समझेंगे, उसने धीमी आवाज में कहा। मैंने आहिस्ता से मुस्कुराकर उसकी आंखों में देखा। लोगों का समझना जरूरी नहीं होता, लियो, बस हमें खुद से सच बोलना चाहिए। हमारे दरमियान मौजूद कशिश अब छुपाना मुश्किल होती जा रही थी। मैं उसे झटला नहीं सकती थी। इस रात सब कुछ बदल गया। वो तमाम दीवारें जो मैंने अपने गिर्द खड़ी की थीं, गिर चुकी थी। अब कुछ भी पहले जैसा नहीं रहने वाला था। रात तारीक और बारिश भरी थी। बारिश की हर बूंद जैसे मेरे अंदर के इंतशार की आवाज बन गई थी।
میں نے فائر پلیس جلائی ہوئی تھی اور کتاب پڑھنے کا بہانہ کر رہی تھی، مگر میں محسوس کر سکتی تھی کہ وہ کبھی کبھار مجھے دیکھ رہا ہے۔ اس کا ہر قدم میرے دل کو ایک ساتھ دور بھی دھکیلتا اور اپنی طرف بھی کھینچتا تھا۔ طوفان تھمنے تک یہی رہو، میں نے پرسکون مگر چیلنج بھری آواز میں کہا۔ وہ آگ کے قریب والی کرسی پر بیٹھ گیا اور خاموشی نے پورے کمرے کو گھیر لیا۔ ہم دونوں نظریں چراتے رہے مگر جانتے تھے کہ ہمارے درمیان کچھ بھاری سا معلق ہے۔ لیو، تم جانتے ہو میں اس گھر سے کتنی محبت کرتی ہوں؟ میں نے اچانک پوچھا، میری آنکھوں میں پرانی یادیں چمک رہی تھیں۔ اس نے نظریں جھکا لی مگر میں اس کی چھپی ہوئی مسکراہٹ دیکھ چکی تھی۔ یقیناً مارگوٹ، میں یہی بڑا ہوا ہوں، میری ساری بچپن کی یادیں انہی دیواروں میں ہیں، اس نے کہا۔ میں سوچ میں ڈوبی بولتی رہی۔ مجھے یاد ہے تم ہر صبح سیڑھیوں سے پھسلتے ہوئے نیچے آتے تھے، تمہارے والد ناشتہ کر رہے ہوتے اور تم مسلسل بولتے رہتے، پھر بھاگ کر اپنے کمرے میں چلے جاتے۔ ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ چیزیں بدلے، ہے نا؟ اس نے سر ہلایا مگر میری نظروں سے بچ نہ سکا۔ ایک لمحے کے لیے ایسا لگا جیسے ہم وقت میں پیچھے چلے گئے ہو، اس گھر کی ہر یاد کو دوبارہ جی رہے ہو۔ جتنا ہم بات کرتے گئے اتنا ہی وہ دبے ہوئے جذبات آہستہ آہستہ سطح پر آنے لگے۔ میرے خیال میں ہمیں اپنے درمیان کوئی حد رکھنی چاہیے، لیو نے کہا، لیکن پھر یہ سوچ کہ شاید میں تمہیں دوبارہ نہ دیکھ سکوں، یہ مجھے ڈرا دیتی ہے۔ یہ بات سیدھا میرے دل پر لگی۔ میں محسوس کر سکتی تھی وہ میری طرف دیکھ رہا تھا، جیسے اس کے پاس الفاظ ختم ہو گئے ہوں۔ ہم دونوں اپنی حفاظت کی دیواریں گرا چکے تھے، اتنے بے نقاب ہو چکے تھے کہ اب کچھ واپس لینا ممکن نہیں تھا۔ اب میں سمجھتا ہوں مارگوٹ، کبھی کبھی جب میں آپ کے ساتھ ہوتا ہوں مجھے نہیں پتا ہوتا کہ کیا کہوں، کیا محسوس کروں، مگر کسی نہ کسی طرح مجھے بس یہاں ہونا اچھا لگتا ہے، اس نے دھیمی سر گوشی میں کہا۔ اس کے الفاظ نے میرے اندر کچھ روشن کر دیا۔ آگ کی روشنی میرے چہرے پر سایوں کو ناچنے پر مجبور کر رہی تھی، جیسے میرے جذبات کو باہر لا رہی ہو۔ ہر بار جب تم یہاں ہوتے ہو لیو، سب کچھ جیسے اپنی جگہ ٹھیک لگنے لگتا ہے۔ شاید ہمارے درمیان یہ تعلق ہمارے سوچ سے کہیں زیادہ گہرا ہے، میں نے آہستہ سے کہا۔ پھر ہم دوبارہ خاموش ہو گئے، الفاظ ختم ہو چکے تھے۔ ہم صرف وہاں بیٹھے رہے، اپنے جذبات کے بوجھ تلے دبے ہوئے۔ ہمارے درمیان کشش کسی کشش تھکل جیسی تھی، ہم میں سے کوئی بھی اس سے بچ نہیں پا رہا تھا، چاہے ہم جانتے تھے کہ شاید ہمیں بچنا چاہیے۔ جب بارش ہلکی ہونے لگی تو میں نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، کچھ لمحوں تک ویسے ہی رہنے دیا۔ ہم نے خود کو بس اسی لمحے میں رہنے دیا، اپنے جذبات کو فضا میں معلق چھوڑ کر۔ میں نے اس احساس سے لڑنے کی کوشش کی، مگر لیو کے قریب ہوتے ہی میری بنائی ہوئی تمام دیواریں کمزور پڑ جاتی تھیں۔ جب لیو کا ہاتھ میری ٹانگ پر آ کر رکا تو ایک عجیب سی لہر میرے اندر دوڑ گئی، جیسے وہ تمام جذبات اور الجھنیں جنہیں ہم اتنی دیر سے دبا رہے تھے اچانک باہر آ گئی ہوں۔ اس ایک لمحے میں ہم خود کو کھو بیٹھے، ہماری نظریں ایک ایسی کشش میں بندھ گئی تھیں جسے بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں تھے۔ خاموشی سے بھی زیادہ بلند صرف میرے دل کی دھڑکن تھی جو میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ مارگوٹ، اس نے بھاری اور دھیمی آواز میں کہا، یہ سب ایسا نہیں لگتا کہ ہمارے اختیار میں ہے نا؟ میں نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا مگر میری گلے میں اٹکی ہوئی گرا کے باعث بولنا مشکل ہو رہا تھا۔ لیو، تم میرے سوتیلے بیٹے ہو، میں نے کہا، مگر ہر لفظ جیسے مجھے اندر سے توڑ رہا تھا۔ یہ غلط ہے، مگر اس وقت یہاں میں خود کو کھویا ہوا محسوس کر رہی ہوں۔ میری آنکھیں نم ہو رہی تھیں مگر میں خود کو اس سے دور نہیں کر پا رہی تھی۔ میں اس کے چہرے پر بھی وہی الجھن، وہی کشش دیکھ سکتی تھی۔
लियो की उंगलियां मेरी टांग पर जरा और मजबूती से ठहरी। मार्गोट, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। मैं ये सब रोकना नहीं चाहता, उसने टूटती हुई आवाज में कहा। लेकिन हर बार जब मैं इससे लड़ने की कोशिश करता हूं, मैं फिर वापस यही आपके पास आ जाता हूं। मेरा एक हिस्सा चाहता था कि मैं खुद को इससे दूर कर लूं, मगर इसका लम्स जैसे मुझे वही रोक चुका था, एक ऐसी हद के किनारे पर जहां हमें कभी नहीं पहुंचना चाहिए था। मैंने उसे थोड़ा पीछे धकेलने की कोशिश की, मगर मेरा जिस्म जैसे हरकत करना भूल गया था। लियो, खुद को इस सब में खो देना, ये मुझे डराता है, मैंने कहा, मगर मैं खुद इसके और करीब झुक रही थी। ये ठीक नहीं है। इस वक्त मैं कोशिश कर रही हूं, तुम्हारे साथ यहां होना बहुत हकीकी महसूस होता है। मैंने नजरें हटाने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। हमारे दरमियान जो कुछ था वो मेरी बाकी मानदा तमाम मंतिक को धुंधला रहा था। एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे पूरी दुनिया सकड़ कर सिर्फ इस कमरे तक महदूद हो गई हो, सिर्फ हम दोनों तक। इसकी कुर्बत की हरारत, हमारे दरमियान वो ममनुआ कशिश मुझे मजीद गहराई में खींच रही थी, हालांकि मेरे अंदर का हर हिस्सा चीख चीख कर मुझे रोकने की कोशिश कर रहा था।